पावर्स ने आपको छोड़ा हुआ है? देखिए पहली बात कि रऊफ हसन साहब पर तनकीद करें। देखिए पहली बात तो यह है कि रऊफ हसन साहब अगर खुद को लीडर समझते हैं तो फिर तो इन्ना लिल्लाह इन्ना इलैहि राजिऊन, वो तो एक पेड़ वजह क्या, जख्म उन्होंने मेडल लिया हुआ है। वो तो अभी उनका हो गया, मुझे हमदर्दी है, मैंने ट्वीट भी किया था। रऊफ हसन साहब से मेरे को पर्सनल दुश्मनी तो नहीं है ना, जाहिर है उन्होंने एक दिलेराना जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने एक दिलेराना मौक़िफ़ लिया, उसकी जो है उन्होंने उनको कीमत अदा करनी पड़ी। ये तो बड़ी अनफॉर्चुनेट है जो पाकिस्तान में एक माहौल है। लेकिन देखिए ना, रऊफ हसन साहब को पहली दो तीन बातें हैं। एक बात तो ये कि वो लीडर नहीं है। वो तो देखिए मैंने तो कभी सुना ही नहीं था कि पॉलिटिकल पार्टीज़ में तनख्वाह दी जाए तर्जुमानी की, तो वो तो तनख्वाह के ऊपर जो है वो बताया गया है कि वो तर्जुमान है, 5 लाख रुपया ले रहे हैं पीटीआई से महीने का, तो लीडर तो वो नहीं है। ही इज़ अ पेड स्पोक्स पर्सन, नंबर 1। नंबर 2 ये है कि देखिए उनकी जो सियासी अहलियत और हैसियत है वो नहीं है कि वो किसी के बारे में इस तरह की बात करें। और तीसरा ये है कि जो तहरीके इंसाफ की जो लीडरशिप है, वो लीडरशिप जो है वो जब उनके अपने ऊपर हुआ तो हमने उसको कंडेम किया, लेकिन जब वो दूसरों के जो जुल्म और ज़्यादतियाँ हुई हैं अगर उसको मॉक करेंगे तो फिर जाहिर है उनको उनकी ज़ुबान में जवाब तो जो है वो देना पड़ेगा। अगर मतलब रऊफ हसन साहब को तो शायद जानते ही नहीं, बट पीपल लाइक यू जो शुरू से कवर कर रहे हैं, जिनको हमारे हालात का पता है, जिनको हमारी ऑर्डल का पता है, वो जो पीटीआई को लोग कवर कर रहे हैं। बिलफर्ज मैं मान लिया आपकी बात कि इसमें हकीकत हो सकती है कि रऊफ हसन साहब वाज नॉट द फेस ऑफ द पीटीआई, अगर आप ये मंतक दे रहे हैं, ठीक, एग्री। हाउ अबाउट शिबली फराज, आपको भगोड़ा कह रहे हैं। हाउ अबाउट हामिद खान साहब, वो आपके ऊपर जो इल्जामात लगा रहे हैं और जो तनकीद कर रहे हैं। सारे जो जिन तीनों के आपने नाम बताए हैं, मुझे बताएं ये जिंदगी में कभी काउंसलर भी इलेक्ट हुआ है? मुझे आप बताएं इनकी पॉलिटिकल हैसियत क्या है? सेनेटर हैं शिबली फराज, तो इलेक्ट तो नहीं हुए ना। इलेक्ट तो सेनेट का टिकट तो मिलता है कि ये तो हाउस ऑफ लॉर्ड्स में और राज्यसभा में तो मिलता है, जो कि बड़े बुजुर्ग होते हैं ना, माजूर हो जाते हैं, उनको दे देते हैं हर राज्यसभा में कि आप भी ना करो ना। नहीं, ऐसे ही होता है। अच्छा। अब ये जो लोग हैं, अब मैं देखिए तनकीद मेरी ये नहीं है, ठीक है वो हैं वो, लेकिन शिबली फराज देखें वो 6 महीने अपने घर में रहे इस्लामाबाद में, उनको किसी ने आके पूछा तक नहीं। अभी जो सीडीए का जब हुआ मामला, उन्होंने जाके वो हुआ तो उन्होंने खान साहब से, बाकी दुनिया जहान के ऊपर जुल्म और तशद्दुद हो गया, खान साहब की जो स्टेटमेंट बाहर आई वो हुई कि शिबली फराज के घर के ऊपर बड़ा सीडीए का जुल्म हो गया। इसी तरह से हामिद खान जो है, सारी जो तहरीक थी उस वक्त ऑस्ट्रेलिया बैठा रहा, ऑस्ट्रेलिया से वापस आया, सेनेट का टिकट लिया। मुझे आप बताएं आज तक सेनेट में एक तकरीर की है उन्होंने हामिद खान साहब को? हाँ, देखने को नहीं मिले ना। क्यों? अच्छा, फिर मैं आपको आगे बताता हूँ। मसला आप देखिए इन्होंने तबाह क्या किया है। 8 फरवरी को हम तो जेल में थे, हमारे साथ जो हुआ आपको पता ही है, हमारे कागज रिजेक्ट हो गए, हमें जेल में डाल दिया कि जी आप लोगों ने सियासत नहीं करनी। देखिए बड़ा आसान था। ये जो बातें कर रहे हैं अभी आके शिबली फराज साहब या ये लोग जो कहते हैं कि हमारा या ये शिबली, आपको पता है मेरे जो ताल्लुकात थे इवन तरीन साहब के साथ या अलीम खान साहब के साथ मुझे क्या प्रॉब्लम थी? मैं फॉर्म 45 में फॉर्म 47 का एमएनए बनता, मैं वजीर बन जाता, मेरे लिए क्या प्रॉब्लम थी? मैं भी आज जो है फॉर्म 47 का वजीर होता। लेकिन देखिए हमने क्यों ये कुर्बानियाँ दी हैं? क्योंकि मेरा ईमान ये था कि देखिए ये नहीं, और ये सच्ची बात ये है कि ये कुर्बानियाँ हमने कोई इस सोच के लिए भी नहीं दी कि कोई, ये मंतक भी ठीक। हाउ अबाउट शहरियार रफीदी? सिर्फ एक मिनट बात सुन, मैंने ये कहा है कि हमने ये कुर्बानियाँ इसलिए दी कि ये पाकिस्तान के लोगों को ये जंग नहीं हारनी चाहिए। इसलिए देखिए इमरान खान का कोई ओहदा तल्लुक वाक़िफ ना भी हो ना, अगर इमरान खान ये जंग हारता है तो फिर पाकिस्तान में डेमोक्रेसी हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी, फिर लोगों की हैसियत ख़त्म हो जाएगी। लिहाजा वी ऑप्टेड, हमने ठोकर मारी उसको फॉर्म 47 के एमएनए बनने को और वज़ीर बनने को, और हमने ये कुर्बानियाँ दी, हम पे बेईमाना तशद्दुद हुआ, हम सारा जो है वो उधर खड़े हुए। अब ये जो लीडरशिप है, देखिए ना, मुझे प्रॉब्लम क्या है, अगर 1.5 साल वैक्यूम रहा ना, हम लोग तो नहीं थे, सब लोग जी छोड़ के चले गए, हम लोगों को मार कुट के। मैंने उस तरफ भी आना है, उस तरफ भी कुछ वाक़यात हैं जो आपने मालिक साहब और फुरकान के साथ डिस्कस नहीं किए। सिर्फ आई विल पॉइंट आउट एक लम्हा सिर्फ मैं आपका लेना ये चाहूँगा। देखिए हमें उन्होंने मार कुट के बाहर निकाल दिया, सियासत से कागज रिजेक्ट कर दिए। इस वैक्यूम में जिसने जगह बनानी थी वो बना लेता ना अपनी, हम लोग तो नहीं थे, हम लोग तो मरे हुए थे। तो आप अपनी जगह बना नहीं सके, कद आप जो है आपका है नहीं, अब आप आके जो है वो फिर अब आपकी सारी इस वक्त पीटीआई की जो लीडरशिप है, ये हामिद खान है, रऊफ है, इन लोगों की जद्दोजहद ये देखें। नहीं, जगह कहाँ नहीं बना सके, खान साहब के तो मुतमदीन है, खान साहब तो इन पे ट्रस्ट शो कर रहे हैं, जगह कहाँ, मैसेज के यहाँ नहीं बना सके।
اپنی جو مقام ہے. مجھے آپ بتائیے اس وقت مولانا فضل فار ایگزامپل میری نظر میں جو سب سے امپورٹنٹ سٹیپ ہے اگر پی ٹی آئی نے کوئی رول نہ ہے تو وہ یہ ہے نا کہ یہ انہوں نے ہم نے ایک الائنس بنانا ہے. مجھے آپ بتائیں آپ مولانا فضل الرحمان صاحب جے یو آئی کے آپ سیکرٹری جنرل ہیں, مجھے آپ بتائیں آپ رؤوف حسن سے بات چیت کریں گے؟ مجھے آپ بتائیں آپ حامد خان کے ساتھ بیٹھیں گے؟ آپ کا نہ یہ لوگ ان کا کوئی قد ہے نہ ان کی کوئی حیثیت ہے. تو یہ اپنا وجود یا اپنا وزن کیوں نہیں بنا سکے؟ ان کے کوئی ویسٹڈ انٹرسٹ تھے یا یہ خان صاحب کو باہر نہیں آنے دینا چاہتے؟ نہیں دیکھیں, اصل میں ایشو یہ ہے کہ ان کا جو معاملہ ہے نا, پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ پولیٹیشنز نہیں ہیں, یہ تو ایک سمجھیے کہ ادھار کی سیاست کی دکان پہ بیٹھے ہوئے ہیں نا, ادھار میں بیٹھے ہوئے ہیں. چونکہ ہم سب لوگوں کو ٹھڈے مار کے نکال دیا گیا. شکر آپ نے کرائے پہ نہیں کہا. وہ یہ کرائے پہ ہی سمجھیں. یہ لوگ جو ہیں چونکہ ہمیں ٹھڈے مار کے نکال دیا گیا سیاست میں کہ آپ نے نہیں کرنا, یہ وہ ماشاءاللہ ذہین لوگوں نے, تو اس کے بعد یہ جو لوگ ہیں انہوں نے آ کے اپنی دکان لگا لی. اس دکان کو اب یہ ختم نہیں ہونا دینا چاہتے. آپ بتائیے جس طرح سے میں نے آپ کو عرض کیا کہ کبھی آپ نے دیکھا ہے کہ فنڈنگ کے اوپر پولیٹیکل عہدے جو ہیں وہ بانٹے جائیں, پھر اس کے بعد اور پھر میں کل پر اعجاز چوہدری صاحب کے پاس گیا, میں کہا چوہدری صاحب کی کوئی اپنے ایم پی اے وغیرہ کوئی بندے جڑے نو تہاڈی پیشیاں وغیرہ تے آنے, انہاں کہا یار بس ہے جڑے اپنے تعلق والے 3-4 ہی آ جاندے. تو کہاں ہے پنجاب کی قیادت؟ تو میں تو یہ سوال تو پوچھے نا ان سے, کہاں ہے علی امین مجھے آپ گنڈا پور؟ بتائیں. آپ کے کس سی ایم ہے نا علی امین گنڈا پور صاحب, ہیڈ ہی ایور بین دیئر ان لاہور؟ ہاں میرا خیال میں وہ نہیں آیا ابھی تک, لیکن چلو وہ چلا رہے ہیں, لیکن یہاں والے لیڈر تو جائیں نا یار. آپ بتائیں یاسمین راشد ہیں, عمر ایوب کی پیشی ہوئی کوئی بندہ گیا؟ کوئی بھی نہیں گیا. عمر بیچارہ بھی اکیلے ہی آ جاتا ہے. عمر سرفراز چیمہ کے ساتھ جو ہو رہا ہے کچھ عمر آتا ہے؟ چیمہ کے ساتھ کون ذمہ دار ہے اس کے؟ یہ کہ عمر ہے. میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں. اڈیالہ جیل میں ایک آرڈر آیا پی سی, انہوں نے جمال مندوخیل صاحب نے 9 مئی کے لوگ جو ہیں وہ رہا کیے, ان کو انہوں نے دوبارہ پکڑ کے اندر ڈال دیا. وہ جو 11 لوگ تھے, مجھے بھی پہلی بار پتا چلا کہ ادھر اڈیالہ جیل میں وہ بچے بیچارے جو ہیں وہ 8 مہینے سے قید ہیں. اب یہ سارے لوگ عمران خان کو ملنے جاتے ہیں. کبھی ان میں سے کبھی آپ نے دیکھا کہ ان لوگوں کو جو غریب آدمی جو ادھر پھنسے ہوئے ہیں ان کی کیا دشمنی تھی, وہ کیوں جیلوں میں ہیں؟ وہ پی ٹی آئی کی وجہ سے. پھر انہوں نے دیکھیں کیا کیا, وہ جو لیاقت چٹھا جو کمشنر پنڈی تھا, اس کی خبر کیوں نہیں لی؟ اس نے پریس کانفرنس کی, اس نے کہا یہ چیف الیکشن کمشنر چیف جسٹس, بڑا دلیرانہ اس نے اپنا کام کیا, لیکن بعد میں مکر گئے. اس کے ساتھ ہی کھڑا کوئی نہیں ہوا. حامد خان صاحب تشریف لائے, انہوں نے وہاں پہ کہا جی فائز عیسیٰ صاحب سے ہمارا بڑا تعلق ہے اور وہ بالکل زبردست آدمی ہے, کوئی ان کے خلاف جو ہے وہ ریفرنس نہیں ہونا چاہیے. پوری پارٹی نے وہ بیچارے لیاقت چٹھا کو ابنڈن کر دیا. وہ خود ہی پھنس گیا کہہ کے وہ 3 مہینے سے ہاؤس اریسٹ ہے یا اس کا پتہ ہی نہیں کوئی کہ کیا ہے کیا نہیں ہے. آپ نے الیکشن کمیشن میں وہ کنٹیمپٹ ایشو ہوئی اپنا خان صاحب کے اوپر, میرے اوپر, ہم لوگوں کے اوپر جو ہے وہ کنٹیمپٹ ایشو ہوئی. دیکھیں میری سکندر سلطان راجہ کے ساتھ یا ان کے ساتھ کیا دشمنی ہے, ہمارا کیا پرابلم تھا ان کے ساتھ, ہم تو پارٹی پالیسی دے رہے. ٹھیک ہے, آپ نے کیا کیا جو میرا گلہ ہے. دیکھیں یہ سارے لوگ اپنے گھروں میں تھے, تو اگر میرے بیوی بچے گھر پہ اکیلے ہیں, وہ بیچارے ہر تاریخ کے اوپر جو ہیں وہ آ رہے ہیں, کوئی کسی کو اتنا تو ہونا چاہیے کہ ان کو کال کر کے ہی پوچھ لے کہ جی کوئی ہمارے لائق کوئی ہو سکتا ہے, کوئی ہماری چاہیے کوئی مدد. دیکھیں نا اور پھر اوپر سے آ کے موک کر رہے ہیں آپ.